अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दिस इज़ सफ़ीर खान एंड आई होप एवरीवन इज़ फाइन। हम इंग्लिश लिटरेचर की हिस्ट्री पर बात कर रहे थे और 1 या 2 दिन बाद हम एक वीडियो अपलोड करते थे। मिडल इंग्लिश लिटरेचर हम कवर कर चुके हैं और आज हम बात करेंगे अर्ली रेनेसां के बारे में। इसके बाद हम रेनेसां की बात करेंगे। तो शुरू करती है आज की हमारी वीडियो। दोस्तों, एमाइल लेगवस एक हिस्टोरियन था जिसने एक किताब लिखी है, अ शॉर्ट हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर, जो काफ़ी फेमस है इंग्लिश लिटरेचर में और उसकी हिस्ट्री के लिए। वो लिखते हैं कि रेनेसां इटली से स्टार्ट हुई थी और धीरे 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 जाकर इंग्लैंड में जा पहुंची। इंग्लैंड में ये काफ़ी देर में पहुंची, तकरीबन 200-300 साल बाद, क्योंकि ना प्रोज चलता था उधर और ना पोइट्री चलती थी, तो इसलिए जाहिलियत भी ज़्यादा थी, इलिटरेसी और चर्च का बहुत काम था हर इंसान में, हर चीज़ में। रेनेसां का मतलब है रीबर्थ ऑफ नॉलेज और ये एक फ्रेंच का वर्ड है। इसको रिवाइवल ऑफ नॉलेज भी कहा जाता है और उर्दू में इसे निशात सानिया कहते हैं। ये ओल्ड ग्रीक और ओल्ड लेटन से लोग सीख चुके थे और उसे मुतासर होकर फिर ये इम्प्रेस होने के बाद ये सारी चीज़ें वो दोहराना चाहते थे। बाज़ लोगों का मानना है कि इटली अरब से एक रास्ता था पूरे यूरोप को, और आज भी अगर आप मैप में देख ले, और ये सारी चीज़ें पहले से अरब में इस्लाम की वजह से पैदा हुई थी, जो कि 7th और 8th सेंचुरी में काफ़ी चल रहा था उधर। इल्म की मोहब्बत या फिर एक्सप्लोरेशन करना, ये सारी चीज़ें अरब में पहले आ चुकी थी। तो 14th से लेकर 16th सेंचुरी तक ये सारी चीज़ें इटली में पाई गई, और पेंटिंग और ये पोइट्री जितनी भी चीज़ें थी ये भी वहीं से शुरू हुई और फिर 16th सेंचुरी में सब के बाद इंग्लैंड तक पहुंच गई। लेकिन इसके साथ साथ दोस्तों, बाज़ हिस्टोरियन मानते हैं कि इटली में वो पुराने आइडियाज़ फिर से पढ़ने लगे थे और लोग मज़हब के बजाय इंसानियत पे तवज्जो देने लगे थे। और इसी वजह से जब चौसर इटली गया था, चूँकि वो बहुत एक्सप्लोर करता था, इटली और फ्रांस जाया करता था, तो वो भी उन लोगों से मुतासर होकर इंसानियत की धुन गाने लगे था। इसलिए भी उसको पहला ह्यूमनिस्ट कहते हैं। और बाज़ लोग कहते हैं कि वो सबसे पहला द मैन ऑफ रेनेसां था, जो कि लिख चुका है इंसानियत के बारे में, लोगों के बारे में और हर ज़माने के बारे में। दोस्तों, रेनेसां का मतलब भी अवेकनिंग भी है, मतलब फिर से जाग जाना। चूँकि क्लासिकल जो कि BC में गुजरे थे जीसस क्राइस्ट से पहले, तो हिस्टोरियंस का मानना है कि वो काफ़ी खुश और फिक्शनल लोग रह चुके हैं, जिसे हम प्लेटो और अरिस्टोटल वगैरह के नाम से जानते हैं। दोस्तों, रेनेसां के दौर में पहली दफ़ा रिलीजियस व्यूज़ को छोड़कर सेक्युलरिज्म, आज़ादी की बात हुई थी। इंसानियत के बारे में लोग सोचने लगे थे। हालांकि कैथोलिक जो था, ये रिलीजन जो क्रिश्चियनिटी तकसीम होती है प्रोटेस्टेंटिज्म में और कैथोलिसिज्म में, ये भी था इंग्लैंड में, लेकिन एक्सप्लोरेशन का शौक़ लोगों को बहुत पैदा हुआ था। इंग्लैंड को भी मौसीकी, मुसव्विरी, पेंटिंग और शायरी का शौक़ पैदा हुआ और लोगों को उम्मीद मिली थी कि ज़िंदगी फिर से अच्छी हो सकती है, जैसे पुराने ज़माने में हुआ करती थी। दोस्तों, हिस्टोरियन का मानना है कि इंग्लैंड में सबसे बाद में या सबके बाद रेनेसां वजूद में आया था और दूसरे यूरोपियन मुल्कों में पहले ये चीज़ पाई गई थी। इसकी एक वजह ये भी थी कि अंग्रेज़ी ज़ुबान इतनी मशहूर और ख़ास नहीं समझी जाती थी, और जो भी इंग्लैंड में लिखते थे वो भी लातीनी या लेटिन या फ्रांसीसी ज़ुबान में लिखते थे। और इसलिए अगर देखा जाए तो अर्ली रेनेसां की तारीख़ में सर थॉमस मोर ने जो किताब लिखी है, ओटिपिया, जो प्रोज है, काफ़ी फेमस है और जिसे अर्ली रेनेसां भी इंग्लैंड में स्टार्ट होती है, वो भी उन्होंने लेटिन में लिखी थी, क्योंकि उसे पता था कि अगर मैं इंग्लिश में लिखूंगा तो उसे वो फेम नहीं मिलेगा और ना ही वो लोग उसे पढ़ेंगे। तो इसलिए लेटिन में लोग लिखा करते थे और फ्रेंच में लिखा करते थे, जिसकी वजह से इंग्लिश और इंग्लैंड थोड़े बैकवर्ड रह गए थे। इसके अलावा दोस्तों, ये भी कहा जाता है कि इंग्लैंड के बहुत सारे स्टूडेंट्स इटली में पढ़ने गए थे, क्योंकि इटली रेनेसां के लिए मशहूर हो गया था और मॉडर्न समझा जाता था तब उस ज़माने में, और वहाँ उन सब की मुलाकात बड़े बड़े अदीबों के साथ हुई। पूरे यूरोप के अदीब जितने भी थे वो इटली में जमा हुए थे, क्योंकि 1453 AD में कंस्टेंटिनोपल पर तुर्कों ने हमला किया था, मुसलमानों ने, और उस पर कब्जा किया था, उस पर काबिज हो गए थे, और सारे जितने मशहूर लोग थे वो इटली में डर के मारे जमा हुए और वहीं पर पढ़ने पढ़ाने का काम हो रहा था। इन स्टूडेंट्स में जो इंग्लैंड से गए थे, इसमें काफ़ी फेमस और अच्छे और इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स शामिल थे, जिसमें विलियम ग्रोसीन, थॉमस लेनेकर और जॉन कॉलेट शामिल थे।
یہ جب واپس انگلینڈ آ گئے تو ان لوگوں نے انگلینڈ میں پڑھانا شروع کر دیا، اور اسی کے ساتھ ساتھ لوگ رینیساں کے بارے میں سمجھنے لگے اور اسے پسند کرنے لگے۔ دوستو، انگلینڈ کی شروعات جب رینیساں کی ہوتی ہے انگلینڈ میں، تو سب سے پہلی بات تومس مور کی آ جاتی ہے، سر تومس مور کی، جو کہ ایک پریسٹ تھا، کیتھولک تھا۔ دوستو، انہوں نے 1516 اے ڈی میں 1516 اے ڈی میں ایک فیمس کتاب لکھی ہے، پروز اوٹوپیا، جو کہ لیٹن میں تھی لیکن پورے یورپ میں مشہور ہوئی تھی۔ اس نے انسانیت کو بہت چھیڑا تھا اور کمیونزم پہ بہت بات کی تھی۔ اس میں ایک امیجنری آئیلینڈ بنائی تھی انہوں نے اپنی کتاب میں، اور ہر انسان کو خوش کر کے پیش کیا تھا کہ ایسی دنیا ہو جس میں کوئی غم نہ ہو، ٹینشن نہ ہو۔ اس کے علاوہ ایجوکیشنسٹ بھی تھے جن کی لکھائی کی وجہ سے انگلینڈ میں رینیساں کا پھیلاؤ ہوا۔ سر تومس ویلسن تھا، سر جان چیک تھا اور تومس ایلیٹ تھا۔ انہوں نے کتابیں لکھی تھی جو کہ پروفیسرز تھے آکسفورڈ اور کیمبرج یونیورسٹیز کے۔ تو ان دونوں کے ساتھ انگلینڈ میں رینیساں وجود میں آئی تھی۔ اس کے علاوہ دوستو، پروز میں بھی ارلی رینیساں میں کام ہوا تھا، لیکن پروز میں زیادہ تر ریلیجیس کنٹروورسیز چھیڑی گئی تھی کہ آپ پروٹیسٹنٹس ہیں اور آپ کیتھولک ہیں، اور اکثر رائٹرز نے بھی بائبل کو ٹرانسلیٹ کیا ہے، کچھ خاص نیا نہیں لکھا گیا ہے، یا پھر کرونیکلز لکھے گئے ہیں جس میں کسی نہ کسی کی ہسٹری دکھائی گئی ہے۔ کرونیکلز میں اکثر وہ ہسٹری لکھتے تھے اپنے بادشاہوں کی، اور اولڈ انگلش میں جو لوگ گزرے تھے یا مڈل انگلش میں جو لوگ گزرے تھے ایجز میں۔ لیکن دوستو، اس میں ایک پلس پوائنٹ تھا، پوئٹری میں ان دنوں بہت کام ہوا تھا، اور سب سے پہلے ہنری دی ایٹھ کی حکومت میں تومس وارڈ بھی لوگ کہتے ہیں، نے سونیٹ پہ کام کیا۔ وہ اٹلی سے اور فرانس جایا کرتے تھے، فرانس جایا کرتے تھے، اور ایک ایمبیسیڈر بھی تھے وہ انگلینڈ کے۔ انہوں نے 1527 اے ڈی میں 1527 اے ڈی میں لیریکل پوئٹری پہ کام کیا، اور اٹلی سے پیٹرارکن سونیٹ کے طریقے پہ انگلش میں سونیٹس لکھنا شروع کر دیا۔ پیٹرارک جو تھے وہ 13 سینچری کے ایک رائٹر تھے اٹلی میں، جو کہ سونیٹس لکھا کرتے تھے، کافی فیمس ہے اس کے سونیٹس۔ اس کا سٹائل آکٹیو اور سسٹیٹ میں شامل تھا، اور رائمنگ سکیم اس کا ABBA تھا۔ اس نے سونیٹس کو بہت فیم دیا انگلینڈ میں، اور لوگوں نے اس پہ لکھنا شروع کر دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ دوستو، جیسے ہی انگلش پوئٹری میں سونیٹ وجود میں آیا اور فیمس ہوا، ہنری ہاورڈ، جو کہ دی ارل آف سرے کے نام سے کافی فیمس ہے انگلش لٹریچر میں، اس نے سونیٹ پہ بہت کام کیا۔ اس نے اٹیلین سونیٹ کو انگلش کا رنگ دے دیا، اور اس کو 3 سٹینزاز میں ڈیوائڈ کر دیا، اور آخر میں اس کو ایک کپلیٹ دے دیا، اس میں ڈال دیا۔ تو اس کا سٹائل بعد میں شیکسپیئر نے بھی اپنایا تھا۔ اگر شیکسپیئر کے 154 سونیٹس دیکھے جائے تو اس میں سارا سٹائل جو ہے وہ ہنری ہاورڈ کا لیا گیا ہے، اور ہنری ہاورڈ نے یا دی ارل آف سرے نے انگلش لٹریچر میں سب سے پہلے بلینک ورس پہ بھی کام کیا تھا، جو کہ اس سے پہلے وجود میں نہیں تھا۔ اس کے علاوہ تومس سیکویل ہے، جس نے انگلش ورس میں اور اسپیشلی سونیٹ پہ بہت کام کیا ہے۔ اس کا سٹائل چوسر سے کافی ملتا جلتا تھا، اور اس کے بارے میں ایک فیمس کوٹ بھی ہے کہ سیکویل واز دا لنک بٹوین چوسر اینڈ اسپینسر۔ اسپینسر جو تھا اس کے بعد رینیساں میں آتا ہے اور کافی فیمس شاعر ہے، اور چوسر کو تو ہم ویسے بھی پڑھ چکے ہیں۔ اس کے علاوہ دوستو، تھیٹر بھی شروع ہوئی تھی، لیکن تب ڈرامہ اتنا فیمس نہیں ہوا تھا، حالانکہ لوگ تھیٹر جانے لگے تھے اور پلیز بھی لکھ کے جا چکے ہیں اس زمانے میں۔ تھیٹر میں بھی ہیومنزم پہ بات ہوا کرتی تھی، اور پلیس کا عنوان بھی اکثر انسانیت ہوا کرتا تھا۔ سو آئی ہوپ کہ ہم سمجھ گئے کہ رینیساں انگلینڈ میں کیسے آیا اور اس کا سٹارٹ کیسا تھا۔ اس کے علاوہ اگر کوئی اور ٹاپک ہو تو آپ کمنٹ باکس میں ڈراپ کر دیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ تھینک یو ویری مچ۔